नाज़रीन मोहतरम, अगर हम पालतू जानवरों की बात करें तो आम तौर पर हमारे जहन में कौन से जानवर आते हैं? कुत्ते या फिर बिल्लियाँ, जो ज़्यादातर पालतू जानवरों के तौर पर हमारे घरों में पाले जाते हैं। कई लोग इस रिवायत से कुछ आगे बढ़कर खरगोश, बंदर, घोड़े, सांप, यहाँ तक कि चूहे भी पाल लेते हैं। लेकिन आप लोगों के जहन में कभी किसी ऐसे जानवर को पालने के बारे में ख्याल आया जिसको अगर आप बाहर घुमाने के लिए निकलें तो तमाम लोग उससे डर कर इधर उधर भागने लगे? आज की इस वीडियो का मौजू भी कुछ ऐसे ही खूंखार जानवरों के गिर्द घूमता है। आज हम आप लोगों को एक ऐसे ख़ानदान की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिन्होंने 2 शेरों को पालतू जानवर बनाकर पालने की बड़ी गलती की और उनका अंजाम बहुत ही खौफनाक निकला। अगर आप भी किसी तरह के खूंखार जानवर को पालने का इरादा रखते हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आप इस ख्याल को अपने जहन से निकाल बाहर करेंगे। इससे कबल कि हम इस वाक़े की जानिब बढ़ें, चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नाज़रीन मोहतरम, ये सच्चा वाक़या लैब और नैना के ख़ानदान का है, जिन्होंने 2 शेरों को पालतू जानवरों के तौर पर घर में पाल रखा था। इस कहानी का आगाज़ कुछ यूँ हुआ कि लैब और नैना के घर के दरवाजे पर एक दिन किसी अनजान आदमी ने भेड़िए का बच्चा छोड़ दिया था। जब इन दोनों ने इस बच्चे को देखा तो उन्होंने उसे अपने घर रखने का फ़ैसला किया, लेकिन उन्होंने इससे पहले कभी किसी जानवर को अपने घर में नहीं पाला था, इसलिए वो ये नहीं जानते थे कि किसी जानवर के बच्चे को किस तरह से घर में पाला जाता है। उन्होंने इसका भी हल यूँ निकाला कि उन्होंने अपने घर के करीब एक चिड़ियाघर में हर इतवार को जाने का फ़ैसला किया ताकि वो ये जान सकें कि किस तरह किसी जानवर की देखभाल की जाती है, उसे कैसे पाला जाता है। चिड़ियाघर लगातार जाने की वजह से ये दोनों काफ़ी हद तक जानवरों को पालने के बारे में सीख चुके थे, इसलिए उन्होंने अपने इस भेड़िए का नाम टॉम रखा। वक्त गुजरता गया, ये दोनों हर इतवार को चिड़ियाघर जाते, लेकिन एक दिन उनके ख़ानदान की एक छोटी सी बच्ची जिसका नाम एवा था, वो भी दोनों के हमरा चिड़ियाघर गई। इत्तफाक से उस दिन उस चिड़ियाघर की एक शेरनी ने एक छोटे शेर को जन्म दिया था। एवा को शेरनी का बच्चा बहुत पसंद आया और उसने लैब और नैना से ज़िद करना शुरू कर दी कि ये शेरनी के बच्चे को अपने साथ घर ले जाना चाहती है। लैब और नैना ने एवा को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसकी ज़िद के आगे किसी की एक ना चली। इस ज़िद के आगे हार मानकर लैब और नैना ने इस चिड़ियाघर के मैनेजर को राज़ी कर लिया कि वो शेरनी के इस बच्चे को उनके हवाले कर दे। दोस्तों, इस तरह लैब और नैना ने एक शेर के बच्चे को गोद ले लिया और ये लोग शेर के इस खूंखार बच्चे को अपने घर में ले आए। उन्होंने उसका नाम किंग रखा। ये ख़ानदान किंग नामी शेर के इस बच्चे को बहुत प्यार से पालने लगा। शुरू में तो किंग दूध ही पीता था, मगर जैसे जैसे इसकी जसामत बढ़ती गई वैसे वैसे उसकी खुराक में भी इजाफा होना शुरू हो गया। अब किंग को रोज़ाना एक गोश्त का टुकड़ा भी खाने को मिलने लगा। चंद महीनों बाद किंग मुकम्मल जवान शेर बन चुका था, लेकिन ये लोग इससे कुछ ज़्यादा खौफज़दा नहीं होते थे, क्योंकि किंग किसी आम जंगली शेर की तरह खूंखार नहीं मालूम होता था, बल्कि इसका रवैया एक आम पालतू बिल्ली की तरह होता था। किंग लैब और नैना के बच्चों के साथ खेलता और उन्हीं के साथ उनके कमरे में सो जाता। किंग घर में हर आने वाले शख्स के साथ बहुत अच्छा बर्ताव करता। यह उनको अपनी ज़ुबान से चाटता, जिससे लोग किंग से खौफ महसूस करते। लेकिन किंग जैसा भी था तो एक शेर ही, इसलिए लैब और नैना के पड़ोसी अपने घरों से किंग के खौफ की वजह से कम ही घर से निकलते थे। उसी वजह से लैब और नैना की परेशानियों में इजाफा होना शुरू हो गया। उन्होंने किंग को वापस चिड़ियाघर छोड़ने का फ़ैसला किया, मगर ये लोग ऐसा नहीं कर सके, क्योंकि किंग अब इनके घर का ही एक फ़र्द बन चुका था। सभी इससे प्यार करते थे। दोस्तों, किंग अक्सर रात को उठकर धाड़ मारता तो तमाम पड़ोसियों की डर के मारे नींद टूट जाती। लैब और नैना किंग को बाहर घुमाने भी ले जाया करते थे, जिसकी वजह से किंग बहुत ज़्यादा मशहूर भी हो गया। आए दिन मीडिया में किंग के चर्चे आम होने लगे, जिसकी वजह से किंग शहर का पसंदीदा तरीन पालतू जानवर बन चुका था। इसी बिना पर किंग को कई हॉलीवुड फिल्मों में भी काम करने का मौका मिला, जिसमें एक फिल्म का नाम अनबिलीवेबल एडवेंचर ऑफ इटालियंस एंड रशिया था। इस फिल्म में किंग के किरदार को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। किंग की शोहरत अरूज पर थी, लेकिन कहते हैं ना कि वक्त अच्छा हो या बुरा, उसके बदलने में कुछ देर नहीं लगती। ऐसा ही कुछ किंग के साथ भी हुआ। 1973 में किंग एक फिल्म की शूटिंग पर गया, जिसमें उसके साथ लैब और नैना भी हुआ करते थे। किंग को एक स्कूल में रखा गया और लोगों को ये इत्तला दी गई कि स्कूल में कुछ दिन शेर रहेगा, जिसकी वजह से आम लोग इस स्कूल से ज़रा दूर ही रहें।
لیکن لوگوں نے اس اطلاع کو سنا انسنا کر دیا اور ایک لڑکا اور ایک لڑکی اسکول کے پارک میں بیٹھے ہوئے تھے تو کنگ کی نظر ان پر پڑی۔ چونکہ کنگ ایک پالتو جانور تھا، سبھی اس سے پیار کرتے تھے اور انسانوں کے ساتھ گھل مل کر رہنا اس کو اچھا لگتا تھا۔ سو انہیں دو بچوں کو دیکھ کر کنگ بھی ان کے پاس چلا گیا، انہیں اپنے پنجوں سے پیار کرنے لگا، لیکن ان دونوں کو لگا کہ یہ شیر انہیں کھا جانے والا ہے۔ یہ دونوں زور زور سے چیخے، چلائے۔ کچھ دوری پر ایک پولیس والا موجود تھا۔ جب اس پولیس والے نے یہ منظر دیکھا تو اس نے کنگ کو گولی مار دی اور کنگ وہیں پر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں اس واقعے میں موجود دوسرے شیر کی۔ لیب اور نینا نے کنگ کو نام آنکھوں کے ساتھ دفن کر دیا، لیکن ان کے دل میں کنگ کے مرنے کا دکھ بہت زیادہ تھا، کیونکہ یہ انسانی فطرت ہے کہ اگر ہم کسی کے ساتھ کچھ تھوڑا بہت عرصہ گزارتے ہیں تو ہم جذباتی طور پر اسے جڑ جاتے ہیں، پھر چاہے وہ کوئی انسان ہو یا جانور۔ یہی لیب اور نینا کے ساتھ بھی ہوا، اس لیے انہوں نے کنگ کی کمی کو دور کرنے کے لیے دوبارہ ایک شیر کے بچے کو گود لے لیا، پالنا شروع کر دیا۔ انہوں نے اس بار اس شیر کے بچے کا نام کنگ سیکنڈ رکھا، لیکن اس کنگ سیکنڈ میں کنگ کی طرح کی کوئی خاصیت نہیں تھی۔ یہ لوگوں کے ساتھ گھل مل کر نہیں رہتا تھا اور نہ ہی لیب اور نینا کے ساتھ اس کے کچھ اچھے تعلقات بن پا رہے تھے، جو ایک بہت بڑی خطرے کی گھنٹی تھی جسے لیب اور نینا سمجھ نہیں پا رہے تھے۔ خیر، وقت گزرتا گیا اور کنگ سیکنڈ کو بھی فلموں میں کام کرنے کا موقع ملا، لیکن اس نے کئی بار شوٹنگ کے دوران لوگوں کو بری طرح سے زخمی کر دیا، جس میں ڈائریکٹر کے پاؤں چاٹنے سے لے کر کیمرہ مین کے ہاتھ کی انگلی کو زخمی کرنے تک کے واقعات شامل ہیں۔ کنگ سیکنڈ کا یہ برتاؤ چلتا رہا اور وقت گزرتا رہا۔ 1978 میں لیب کی بھی موت ہو گئی، جس کی وجہ سے کنگ سیکنڈ کی ساری ذمہ داری اکیلی نینا پر آ گئی۔ نینا نے کنگ سیکنڈ کو واپس چڑیا گھر چھوڑنے کا فیصلہ کیا، لیکن کنگ سیکنڈ سے لگاؤ ہونے کی وجہ سے نینا ایسا نہیں کر سکی۔ پھر 24 نومبر 1980 کو ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے سب کی روح تک کو دہلا کر رکھ دیا۔ اس رات جب نینا آفس سے گھر واپس آئیں تو انہوں نے دیکھا کہ ان کے گھر میں کچھ جلنے کی بدبو آ رہی ہے۔ انہوں نے دھیان دیا تو انہیں معلوم ہوا کہ ان کے پڑوسیوں کے بچوں نے شرارت سے کچھ پٹاخے چلا کر ان کے گھر میں پھینکے ہیں اور ان سے نکلنے والا دھواں پورے گھر میں پھیل چکا تھا۔ دھوئیں کی اس بدبو نے کنگ سیکنڈ کو شدید غصہ دلایا ہوا تھا۔ نینا نے اس بات پر ذرا بھی دھیان نہیں دیا کہ کنگ سیکنڈ بہت زیادہ غصے میں ہے۔ وہ اسے کھانا دینے کے لیے اس کے پاس چلی گئی۔ جیسے ہی نینا کنگ سیکنڈ کے پاس گئی تو غصے میں بیٹھے ہوئے کنگ سیکنڈ نے نینا کی گردن پر حملہ کر دیا۔ نینا نے وہیں اپنا دم توڑ دیا۔ اس کے بعد نینا کا 10 سالہ بچہ جب اپنی ماں کو بچانے کے لیے آگے بڑھا تو کنگ سیکنڈ نے اسے بھی مار کر کھا لیا۔ ان کو مارنے کے بعد جیسے کنگ سیکنڈ پاگل ہو گیا، وہ پورے گھر میں دوڑنے لگا اور زور زور سے دھاڑنے لگا۔ اس کی دھاڑ سن کر پڑوسیوں نے اس کی اطلاع فوراً پولیس والوں کو دی۔ پولیس آئی اور موقع محل دے کر انہوں نے گھر میں گھسنے کی کوشش کی۔ چند منٹ کی کارروائی کے بعد کنگ سیکنڈ کو گولی مار دی گئی اور یوں یہ خوفناک قاتل اپنے انجام کو پہنچا۔ لیکن اس واقعے نے کئی افراد کو خاموش ہدایات جاری کر دی۔ دوستو، حقیقت پر مبنی اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی ایسے جانوروں کو اپنے گھر میں نہیں پالنا چاہیے جن کو سنبھالنا اور قابو کرنا ہماری قوت سے باہر ہو۔ خونخوار جانوروں کے لیے قدرت نے گھنے جنگلات پیدا کر رکھے ہیں۔ اگر یہ جنگلات نہ ہوں تو ایسی مخلوقات حضرت انسان کو جینے ہی نہ دے۔ امید ہے کہ آپ کو اس واقعے سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔